से आपकी तारीफ और आपका जिक्र सुन रहा हूँ। जनाब नज़ीर लद्दाखी साहब से गुजारिश करता हूँ कि वो आकर जिम्मेदारियाँ संभालें। शुक्रिया। दिल की अमीर गहराइयों से जितने भी मेहमान आए हैं हमारे मुल्क की अलग अलग जगहों से, उन सबको सलाम व जुले। आज की मेहमान खुसूसी इज़्ज़त माब जनाब शेख ज़ैनुल आबिदीन साहब, तो यहाँ पर जितने भी डिस्टिंग्विश्ड गेस्ट हैं सबका नाम मुनासिब नहीं है, और हमारे करगिल से जितने भी हमारे शोरा कराम राइटर्स आए हैं, और यहाँ युल्दत सोसाइटी की जितने भी जवानान, जितने भी इंतज़ामिया कमेटी के मेंबर्स हैं, उन सबको बहुत बहुत मुबारक। पहली दफ़ा इस तरह का एक आलमी मुकाम पर इस तरह का एक सेमिनार कम मुशायरा का इनेकाद करने जा रहे हैं, तो बड़ी खुशी और शादमानी का मुकाम है। इस तरह का प्रोग्राम खुसूसन दुनिया की सबसे ऊंची जगह पर हो रहा है, तो इसके लिए इसका जो शेख जाता है हमारे ख्याल लद्दाखी साहब को जाता है, जिनकी मेहनत से आज ये जो प्रोग्राम अमल में आया है। तो आप सबका मैं ज़्यादा वक्त न लेते हुए फिर एक दफ़ा, क्योंकि हमारे ऑनरेबल काउंसलर मिर्ज़ा साहब का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। उनकी मेहनत से, उनकी इंटरेस्ट से तो ये प्रोग्राम आज वजूद में आया है। तो आप सबको एक दफ़ा हमारे चैप्टर 1 जो ऑर्गेनाइजेशन है, सोसाइटी है, जो ख्याल साहब चलाते हैं, उनकी तरफ से आप सबको बहुत बहुत शुक्रिया सर। जितने भी मेहमान आए इतनी दूर से, कि आप इतनी जहमत उठाकर इतनी दूर, या तो इतनी प्यार हो, इतनी मोहब्बत हो, लद्दाख इतनी दूर आप आए हो, हमें इसका बहुत एहसास है। हम आपको दिल की अमीर गहराइयों से आपको वेलकम करते हैं। के लिए मैं डॉक्टर आफ्ताब साहब से गुजारिश करता हूं कि वो स्टेज पर आए और इस प्रोग्राम को आगे बढ़ाने के लिए मैं इनको दावत देता हूं। डॉक्टर आफ्ताब साहब। और ख्याल लद्दाखी साहब का भी बेहद शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने इस महफिल को मुनक़िद किया, और ये हम सब के लिए एक खुशकिस्मती का मकाम है कि उन्होंने इस ऐसे मकाम पर और इस तरह की महफिल में बर्पा की है जिसमें मुशायरा भी है और सेमिनार भी है। और हम अभी जिन मकाला निगारान को यहाँ पे सुनेंगे और जिन शुरा के कलाम से मुस्तफ़ीज़ होंगे और महज़ूज़ होंगे, वो भी उसका अंदाज़ा बस अभी कुछ वक्त में ही, कुछ लम्हों में ही हो जाएगा। किसी शोबे इल्म, पेशे या फ़न से वाबस्ता होता है,
مگر فنون لطیفہ کا تعلق ذوق کے ساتھ جمالیاتی حس سے بھی ہے۔ نزاکت اور نفاست سے ذوق جمال کے اقدار و معیار کا اندازہ ہوتا ہے۔ فنون لطیفہ میں دلچسپی گرچہ انتہائی ذاتی وجوہ پر ہوتی ہے، مگر اس کا تعلق اجتماع سے ہوتا ہے اور بعض دفعہ ایک صحت مند معاشرے کی تشکیل میں معاون بھی۔ آرٹسٹ اپنی ذہنی تسکین کے لیے کوئی تصویر بناتا ہے، موسیقار اپنی باطنی کرب یا خوشدلی کے اظہار کے لیے گاتا ہے، مگر وہ اس کی تسکین کے ساتھ ہزاروں سامعین اور ناظرین کی تسکین کا باعث بن جاتے ہیں۔ شاعری بھی فنون لطیفہ کی ایک نمایاں قسم ہے جو ایک فرد کے ذاتی اظہار کے ساتھ معاشرت کا بھی آئینہ ہے۔ ڈاکٹر ناصر عباس نیر اس سلسلے میں اظہار خیال کرتے ہیں، کوٹ، شاعری بظاہر ایک آدمی کی آواز میں ہم سے مخاطب ہوتی ہے، مگر ہمیں یہ احساس دلاتی ہے کہ وہ ہم سب کی آواز ہے، ایک خالص انسانی آواز، انسانی مسرت و جشن، وجود، رنج و علم، عشق و نشاط، وصل و فراق، تنہائی، خوف، بیچارگی، بیگانگی، شکوے اور وحشت کی آواز۔ شاعری انسان بنام انسان اور انسان بنام سماج۔ تو داغ صاحب نے جو کہا، نہیں کھیل اے داغ یاروں سے کہہ دو کہ آتی ہے اردو زباں آتے آتے، ظاہر ہے اس میں وقت لگتا ہے۔ اور اگر ہم سب سے پہلے دیکھیں کہ جو بالی ووڈ کی فلمیں ہیں تو ان کے نام کیا ہیں، اگر آپ اس پہ بھی روشنی ڈالیں اور ذرا سا ذہن وہاں پہ لے جائیں تو آپ کو دیکھے گا جو بڑی اور مشہور فلمیں تھیں اس میں مغل اعظم، شعلے، پاکیزہ، ابھی حال فی الحال کی بڑی مشہور فلم دل والے دلہنیا لے جائیں گے، اور ایک بڑی کلاسیکل فلم میرے محبوب۔ تو اس طرح کے بہت سارے نام ہو سکتے ہیں کہ ظاہر نام لیا جائے تو سارا وقت اس میں نکل جائے گا، لیکن اگر آپ اس پہ ذرا سا غور کریں گے تو پائیں گے کہ یہ سارے نام کہیں نہ کہیں اردو سے جڑ رہے ہیں۔ تو یہ بات 50 سال پہلے بھی تھی، 20 سال پہلے بھی تھی، 10 سال پہلے بھی تھی، اور آج بھی یہ چیز آپ کو ملے گی۔ تو یہ ایک پہلا پہلو ہو سکتا ہے کہ بالی ووڈ کی فلموں کے جو نام ہیں وہ بھی اردو سے جڑے ہوئے ہیں۔ اچھا، اب ہم دوسری چیز جو دیکھتے ہیں، جب آپ فلم دیکھنا شروع کرتے ہیں تو سب سے پہلے اس میں ڈائلاگ آتے ہیں۔ اب ڈائلاگ میں جو زبان ہے، سب سے اہم چیز جو جہاں پہ اشارہ کرنا چاہ رہا ہوں کہ اس ڈائلاگ میں جو زبان ہے وہ بنیادی طور پہ اردو ہے کہیں نہ کہیں، اور اس کی شاید ایک وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے کہ وہ جو ڈائلاگ لکھنے والے لوگ ہیں وہ کہیں نہ کہیں اردو زبان سے ان کا گہرا تعلق تھا۔ جیسے ایک بہت بڑا نام ہے سلیم جاوید صاحب، قادر خان، اور اس طرح کے کئی سارے لوگ ہیں۔ اور اس میں اگر ہم ان فلموں کے ڈائلاگ دیکھیں جو آج تک بہت مشہور ہے، جس میں کہ ابھی ایک نام آیا مغل اعظم، آج بھی جب آپ دیکھتے ہیں تو مغل اعظم کے ڈائلاگ سوشل میڈیا پہ آپ کو مل جاتے ہیں، ان کے میمز بن جاتے ہیں، کہیں نہ کہیں جو ہے اس طرح کی چیزیں، دلیپ کمار اور مدھوبالا کی وہ سب چیزیں آپ کو ملتی۔ راج کمار ایک بڑا نام ہے جنہوں نے فلموں میں جس طرح کے ڈائلاگ ہمارے سامنے رکھے وہ آج بھی بہت ہی مقبول ہیں۔ اردو زبان کا ارتقاء، تو اردو زبان جنوبی ایشیا کی بڑی زبانوں میں شمار ہوتی ہے۔ ہندوستان کی قومی زبانوں میں اردو زبان بھی شامل ہے۔ اردو ہند آریائی لسانی خاندان سے تعلق رکھتی ہے۔ یہ پاکستان کی سرکاری زبان ہے، حالانکہ اس زبان پر فارسی اور عربی کے اثرات ہیں، لیکن یہ ہندی کی طرح ہند آریائی زبان ہے جو برصغیر ہند میں پیدا ہوئی۔ ہندوستان میں اردو بولنے والوں کی تعداد 2011 کے مردم شماری کے مطابق 5 کروڑ 80 لاکھ نفوس ہے۔ لداخ میں مختلف زبانیں رائج ہیں، جن میں بدھی، پرگی، بلتی، دردی اور شینا زبانیں شامل ہیں۔ بدھی، پرگی اور بلتی زبانوں کا منبع سائنو تبتی لسانی خاندان ہے، جبکہ شینا زبان ہند آریائی لسانی خاندان سے تعلق رکھتی ہے۔ آمد اسلام کے بعد بہت سارے فارسی اور عربی الفاظ بھی لداخ اور پاکستانی مقبوضہ گلگت اور پاکستان میں پھیل گئے۔ چنانچہ بودھی رسم الخط کے ذریعے جسے تھونوی سمبوٹا نے مروج کیا تھا اور جسے کلاسیکی تبتی اور بودھی زبان کے لیے استعمال کیا جاتا تھا، ان الفاظ کو ادا کرنا ممکن نہ تھا۔ اس لیے بلتیوں اور پرگیوں نے نستعلی یعنی اردو رسم الخط کو اپنایا۔ بلتی اور پرگی فارسی اور عربی سے اس قدر مانوس ہوئے کہ بلتیوں اور پرگیوں کا اردو تلفظ خطے کے دوسرے علاقوں سے زیادہ بہتر ہوئے۔ اردو زبان و ادب سے بلتیوں اور پرگیوں نے بہت استفادہ کیا ہے۔ بلتی اور پرگی کی تقریباً تمام اصناف سخن اردو سے لی گئی ہیں، جیسے غزل، قصیدہ، مرثیہ، نعت، منقرت وغیرہ۔
آمد اسلام کے بعد ہر جگہ مکاتب کھولے گئے، اس لیے مسلمان عربی اور فارسی زبانوں سے مانوس ہوئے۔ دوسری بات یہ کہ لداخ وسط ایشیا کا ایک اہم تجارتی مرکز تھا، اس لیے وسط ایشیا کشمیر، پنجاب اور تبت سے لوگ تجارت کے لیے آتے تھے۔ لداخ چونکہ بین الاقوامی تجارت کے لیے ایک اہم گزرگاہ تھا، اس لیے لوگوں کا آنا جانا لگا رہتا تھا۔ ان تمام لوگوں سے تعلقات کے لیے ایک زبان درکار تھی، لہٰذا اردو زبان کو رابطے کی زبان کے طور پر استعمال کیا جانے لگا۔ کو اچھے سے سمجھنے کے لیے ہمیں لداخ کے جغرافیہ، تاریخ اور پڑوسی ممالک سے اس کے تعلقات کو جاننے کی ضرورت ہوئی۔ تو لداخ جسے دروں کا ملک کہا جاتا ہے، لینڈ آف پاسز یعنی دروں کا ملک، زمانے قدیم سے ہی سیاسی نقطۂ نظر سے بہت ہی اہم رہا ہے۔ زمانے قدیم سے ہی لداخ میں مون نسل، تبتن نسل اور درت نسل کے لوگ شانہ بشانہ آباد ہوئے۔ ان لوگوں نے مختلف ادوار میں اپنے نقوش چھوڑے۔ ان کی آمد سے اس خطے میں انڈو آرین اور سائنو تبتن خاندانوں کی زبانیں اظہار خیال کا ذریعہ بنی۔ لداخ ملک ہندوستان سے ایک رشتہ قبل از مسیح سے چلا آ رہا ہے۔ اگر ہم تاریخ کے ادوار میں نظر دوڑاتے ہیں تو معلوم ہوتا ہے کہ یہ تعلقات کس قدر گہرے تھے۔ مثال کے طور پر لداخ میں ہندوستان کو گیاغر کے نام سے موسوم کیا گیا ہے، یعنی لداخی زبان میں ہندوستان کو گیاغر کہتے ہیں۔ تو لداخی لوگ کہانیوں میں بھی گیاغر کا ذکر ملتا ہے۔ کاچو سکندر خان اپنی کتاب قدیم لداخ میں رقم تراز ہے، تو میں کوٹ کر رہا ہوں، ناٹک نورزنگ کے ہیرو نوربو زامپو جو بودھوں کے عقیدے کے مطابق مہاتما بدھ کے پچھلے جنموں میں سے تھا، ان کی ماں کا نام گیاغر لامو یعنی ہندوستانی دیوی تھا۔ تو یہ نوربو زامپو ایٹھوک لامو یہاں لداخ کی ایک مشہور کہانی ہے، عشقیہ داستان ہے لداخی زبان میں، جس کا ترجمہ کاچو سکندر خان نے کیا ہے۔ تو کہتے ہیں کہ نوربو زامپو کی ماں کا نام جو تھا وہ گیاغر لامو تھا، ہندوستانی دیوی تھا۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ لداخ کے ہندوستان کے ساتھ اس زمانے میں بھی تعلقات تھے۔ ہندوستان کے ساتھ تعلقات کے بہت سارے مقاصد تھے، جن میں تجارت، طب، تعلیم، فنون لطیفہ، فن تعمیر، فن سنگ تراشی وغیرہ۔ لداخی صاحب کو بدھائی دیتی ہوں، مبارکباد دیتی ہوں، اور دیش کے اس حصے میں جو دیش سے سب سے الگ ہے، اس اونچائی پر جہاں لوگ آنے سے پہلے تھوڑا بہت سوچتے بھی ہیں، ہیلتھ کے بارے میں سوچتے ہیں، کلچرل ڈفرینس ہے، لیکن بہت اچھا بھی ہے ایسی جگہ پہ ایسا پروگرام طے کرنا اور اس کو سفر کرنا۔ اس کے لیے میں خیال لداخی صاحب کو سوچتی ہوں کہ وہ قابل تعریف ہے ان کی یہ کوشش۔ تو آج جو 4 پیپر یہاں پہ پڑھے گئے ہیں، سب سے پہلے جو ڈاکٹر احسان ایوبی صاحب جی نے سخن دانی اور سخن فہمی کے آداب کے روپ میں جو پیپر پیش کیا تھا، وہ بہت اچھا تھا، انفارمیٹیو تھا، اور ان میں 2-3 باتیں جو بہت اچھی انہوں نے بتائی ہیں ان کے بارے میں بولتی ہوں۔ تو سب سے پہلے انہوں نے یہ بتایا ہے کہ شاعر اور اس کے سامنے جو شاعری سنتے ہیں، یہ ایک 2 وے پروسیس ہوتا ہے۔ شاعر جب بولتا ہے تو صرف اپنے جذبات نہیں بولتا ہے، اس کی باتیں، اس کی شاعری سامنے والے کے دل کو چھوتی ہیں، اور جب دل کو چھوتی ہے تو پھر داد کے روپ میں، تالیوں کے روپ میں سامنے آتی ہے۔ اور اس کے بعد جو انہوں نے سب سے پہلی بات کہی تھی وہ یہ تھا کہ جو شاعر ہوتا ہے اس کو بھی کچھ چیزوں کا حساب رکھنا پڑتا ہے، یا اس کو بھی کچھ چیزیں دیکھنی پڑتی ہیں یا دیکھنی چاہیے۔ جیسے جو شاعر ہے اپنی شاعری پیش کر رہا ہے، اپنا کلام پیش کر رہا ہے، اس کی پیشکاری کیسی ہونی چاہیے، اس کی جو شبد ہے وہ کیسے چوز کرنے ہیں، اس نے وہ ایسے شبد چوز کرے، ایسے لفظ چوز کرے کہ وہ آڈینس کے دل تک جائیں، اور سب سے امپورٹنٹ بات وہ ایسے لفظوں کا استعمال کرے جو آڈینس کو سمجھ میں آئے، اور جب سمجھ میں آتی ہے نا بات، جب دل کو چھوتی ہے تو پھر داد نکلتی ہے۔ اور یہ ایک شاعر کی قابلیت ہوتی ہے، یہ اس کی کلا ہوتی ہے، وہ کیسے آڈینس کے دل تک جائے گا۔ اور جیسے میں نے کہا کہ یہ 2 وے پروسیس ہے،
अब यहाँ शायर का काम खत्म हो गया, अब काम शुरू होता है ऑडियंस का। वो जब सुनती है, महसूस करती है, दाद देती है, तो उसकी भी एक ड्यूटी है। उसकी ड्यूटी है कि अगर अच्छा सुना है तो खूब दिल से दाद देनी चाहिए, क्योंकि यही शायर की खुराक होती है। तो वो शायर की पेशकारी पे डिपेंड करता है कि वो कैसे उसको पेश करेगा। एक बात और है कि शायरी जो है, मेरे हिसाब से अगर मैं बोलूँ तो तरन्नुम में की जाए या तहत में की जाए, शायरी अच्छी होती है ना तो वो दिल तक जाती है, किसी पे भी नहीं की जाए। और सच बोलूँ तो वो अच्छा पेपर था। इसके बाद हमारे पास दूसरा पेपर जो था वो जनाब आतिफ हनीफ साहब का था, जो उन्होंने उर्दू और बॉलीवुड को लेकर किया था। उन्होंने काफ़ी अच्छी बातें कही कि कैसे उर्दू का इम्पैक्ट हमारे बॉलीवुड पर शुरू से रहा है, और पुराने गाने हो या स्टोरीज हो फिल्म्स की, या उनके डायलॉग्स हो, और बहुत अच्छे होते थे। और मैं खुद पर्सनली अगर बताऊँ तो जो पुराने गानों का इम्पैक्ट आज भी हमें हमारे दिल पे है ना, वो नए गानों का नहीं होता। आजकल तो म्यूजिक ज्यादा हावी है और शब्द तो समझ ही नहीं आते हैं कि बोला क्या जा रहा है, और वो भी 2 दिन आप सुनोगे, उसके बाद तीसरे दिन आपको याद ही नहीं रहेगा। और एक सर ने बोला कि एक हृदय शब्द का सर ने इस्तेमाल किया था कि एक गाना है कि एक ही गाना सर को मिला कि हृदय में गाना था वो शायद कोई जब तुम्हारा हृदय तोड़ते है ना। एक गाना मैं और आपको बताती हूँ जहाँ हृदय का इस्तेमाल किया है। प्रिय प्राणेश्वरी हृदयेश्वरी, यदि आप हमें आदेश करें तो हम प्रेम का शीघ्रेश करें। यहाँ एक और इस्तेमाल मिलता, शायद इसके बाद कोई ना मिले। कि उर्दू अगर किसी को समझ में नहीं आती थी ना ज्यादा, तो भी गाने समझ में आ जाते थे। वो लिखे इस ढंग से जाते थे जैसे इब्तिदाए इश्क में हम सारी रात जागे, अल्लाह जाने क्या होगा। तो इब्तिदाए अगर कोई नहीं भी जानता है तो उसको समझ आता है कि इब्तिदाए का मतलब क्या हो सकता है। तो बहुत अच्छा पेपर था। उर्दू का इम्पैक्ट जो बॉलीवुड के बारे में बताया गया वो अच्छा है, और मुझे लगता है कि बॉलीवुड में अगर आज भी अच्छे गाने लिखे जाएं और वो ऐसे लिरिक्स लिखे जो उर्दू बैकग्राउंड से, तो अच्छे लिखे जा सकते हैं। लिखे भी जा रहे हैं, लेकिन क्वालिटी और क्वांटिटी दोनों में थोड़ा फर्क आ गया है। के सामने वाकई एक संगमेल की हैसियत रखती है, और एक तरह से वीराने में एक गुलिस्तान सजाने का काम हमारे भाई ख्याल लद्दाखी ने किया है। और बजा तौर पे यहाँ जिक्र भी आया कि काचू साहब से लेके और ख्याल लद्दाखी साहब ने न जाने कितने लोग आए, और वो तमाम एक कारवां है जिन्होंने इस गुलिस्तान को सजाने संवारने में अपना रोल अदा किया है। मुझे शेख सादी का एक शेर याद आता है फारसी का कि मुनीम बेदश्तो को हो बयाबा गरीब नीस हर जा के रफ्त खेमा जदो बारगाह साख्त। यानी अगर जज्बे दिल हो, अगर सोजिश दिल हो तो और उसकी तरफ उस जज्बे से आदमी आगे बढ़े तो बयाबान में भी दरबार बना सकता है। और उसकी जिम्मेदारी जो है भाई ख्याल ने किया है, और इसको साबित भी कर दिया है कि ये तमाम लोग जमा हो गए। इसमें आज जो मकाले पढ़े गए, 4 मकाले पढ़े गए हैं। पहला मकाला डॉक्टर अहसन अयूबी का था, सुखनदानी और सुखन फहमी के आदाब। ये बड़ा अहम मौजू है। आम तौर से हम दिल्ली में भी इस किस्म के मौज़ूआत के बारे में नहीं सुनते। ये यानी सुखनदानी, सुखन फहमी और उससे मुताल्लिक़ा तमाम चीज़ें, यानी ख़ुद क़िरात कैसी हो, क़िरात का फ़न जो है उस पर ख़ुद उर्दू ज़बान में मुझे नहीं लगता कि बहुत तफसील से कोई बात या कोई चीज़ कही गई या लिखी गई है। मुशायरों और महफ़िल और इसके अदब व आदाब जो है हमारे मुल्क में बहुत कदीम है। मठों के ज़माने से ले लें, खुद लद्दाख के हम आप चले जाएं तो हमने कल एक उस पर मोनास्ट्री में गए, वहाँ हमने देखा कि बुज़ुर्ग जो बुद्धिस्ट बुज़ुर्ग रहे होंगे वो भी महफ़िल
करते थे और उसमें उनकी मजलिसें होती थी। उसी तरह हमारे सूफिया कराम थे, उनकी समा की मजलिसें होती थी। समा की मजलिसें सिर्फ गाने की नहीं होती थी, वो ज़िक्र की महफिलें भी होती थी, वो इस्तेहज़ार ज़ात और इरफान की महफिलें होती थी बुनियादी तौर पे। और बेदिल हमारे बड़े शायर हैं, मिर्ज़ा अब्दुल कादिर बेदिल, उनकी जो महफिलें होती थीं उन महफिलों को महफिल खुदा शनासी कहा जाता था। उसमें शेर भी पढ़े जाते थे, शमा रखी जाती थी सबके सामने, और आखिर में उनके कलाम के साथ वो शमा की महफिल जो है ख़त्म होती थी। तो ये बड़ी रवायत रही है और बहुत मुबारकबाद मैं देना चाहता हूँ कि आपने इस अहम मौजू पे काम किया, और मुझे उम्मीद है कि इस पर आप और तफसील से काम करें। seminar nang ada musyarih ada program di satu bulan ini itu sekolah tapi semua i program sekolah i main maksud tu kasale main maksud po iwe urdu nang baki language gunina ngata gap po bridge ho chese koshish chostano hale ina e level ka ladakh sina ut ladakh na nge khayal le first time sontendole ina participants gun علی گڑھ کانپور لکھنؤ دہلی پنجاب جموں کشمیر تنگتا لداخ کرگل دراس سمانس کتنو غیلے تنے کھونے ngata I azuko I seminar choche se reason sama chenmo chik chik poteo inke ive cultural exchange la shik chai shik choina samte chezana ngata bol chal ngata zerche ngata urdu zerche se lehja nang urdu zerkan mune urdu lehja nang khoni soch po urdu soch po te gap ma chenme get yagle te gap po ngata bridge choche se koshish chostano tenengata urdu speaking इलाका ने मंगछद अजुगुन पार्टिसिपेंट्स को निका खोस्तान होले इना सेशन निजत क्या नशिस्त निजत क्या सेशन फर्स्ट सेशन बिना ngata मकाला निगारी जर्सिनाले पेपर रीडिंग कावेना रंगरा रिसर्च को कोने सालते न तेना टॉपिक मंगछद तो रिलेटेड उर्दू ना लद्दाख से स्कोला योतनियाले तेना मकाला निगारी ना पेपर रीडिंग ना ngati kargil ne writer ngi se research paper uni ka salteno gale tene लखनऊ ने चिकची सालतेनो तेने चिकची के कानपुर ने सालतेनो गले खोने खराउने रिसर्च पेपर uni का सिला जातेनो ते रिसर्च पेपर सिलचे से रीजन बते वनो कि खोने नजर ने उर्दू नंग लोकल एरिया ना ची रिलेशन जो खोना चीज इकसत त्यो ngata जिक्सनवा जिक्सा med na ngata na skip chakanun khone ngata shat cheno ya ngata te kane yang chai idea yong cheno makala nigari te on gale second session mena nashist second nashist pena mushaira na tene poetry ngata sompa poet kya sompa bo churuk kya gale ngata local lene tanste kargil dras te mane pura all over india ne lagbag ma jaga ma pone osto dele tene second nashist pena ote na rang poetry o sala jat cheno le kasa jadi ngata junu ina ngata kam ngata sixth kala mangcha ngata mina junu ina khapna je ito hago je potap se kapte yu ngati ma sad part chi du gale dembe na ma sad part chi du ke ngata junu ngata youth po literary field ina mane teo nge teo zamet ki urdu inchi ga chi inchi barrier met pa language barrier met pa literary field ina ma nyun participation cho jate inche du gale le khas karke ngata junu ni na thushes po ma zaruri inche dugle cheze na ngata first row second row ze ne chen bale first row ka daksa khon jukstan daksa I senior samas ke tano ta thore khon sama retire chano ya china age hisab se khon te jagah ka ne hatai chana te khon jagah ne na langata mi ji gozare te jagah nen mayan na tene ngata iu next generation ka lepche in mano pale daksa ngata adabi last chodo chi chodna yale ka language na chodna te second yonches po ngata next po sani yonches po mane ngata na budigi na merugle nge mane khatolte zenale budigi na meruk urdi na meruk ka language na meruk baki चीजों में योडो मगर लिटरेरी फील्ड ना ngata nge sambena ka level e ngati sanganma oyotpin te level bo daksa ngata maintain cho maya na inche duk tene ngati next generation bota teo sang yun mani yanche inche mano kaltes khoni na madez na nge sambena
ina ngata ngerang nguni ya suina media social media zariye ngata school magic school te hago tangna literary field bongata datpena nate spera then tang se ki urdu nok ya hindi nok ya boti nok ya english nok te datpena na things te ngata literary last pena ngata fully involved chago she zinches dugle you ta mas sperang be no pole nga urdi writer jik ta choste lo almost 20 years is something wale te urdu chama shok onzen bale school time ina te time ina urdu shok chama onze te nga dj se shok shante otpinele nga dj shok daru tene dis thing book nga tuk chi publish chos pasang tene nga new na pothuk ni mangpo na pothuk gyagar la thuk aligarh la thuk kanpur lakhnaऊ delhi ka chama thuk pasang tene nge daira okhrang bo tenna literary daira song pasane nga tenna field ina juks pa tenna mane chongin ji do mera pale जैसे आप मीडिया से हो ngira media scholar saminduk cheno nga writer ji song nga tenna ngari tenna daira wena saminduk pasang ina ngira I chaji ngira ka jo pinya jo पहली बात तो ngara inna ona po involve hoche pe jaste song इस पर ये क्रेडिट पे पूरा ये सब मेरा ऑनरेबल काउंसलर मिर्जा मेहदी साहब ताने खोने खोन नंगे यो मुश्तरका सोचिन या लंगा जॉइंट सोचिगिन तेने खोने असंबा ग्याला साल न्या असंबा तांस तेने फाइनली ngaya ई जगह का यू चेंज जरते ngaya छमा ngaya इसके संबा तांस तेना लास्ट के तेने खोन बाकी उनला इनविटेशन कल्चर शुरू चोस पिनले बस छुशो दिन ngata एक सेमिनार एक मुशायरे ngata प्रोग्राम जी तो खला मोला ई मिक्सी चिंतिन समय संगला अस्सलाम वालेकुम तेने दिरिंग त मोहंटे थत्पोरक निरा चीज ने का तो यू चोस ngata सेमिनार सिक फस गुमारंग ngata ले ngata लद्दाख से आजु बिना गुमारंग ngata सोंसिन सोंपसंग त्यो जकमा निस सिंगल ngata ख्याल लद्दाखी nga फोनी वरक तेने यू चोस ngata सेमिनार छि छरक त्यो ngata जुक्सी ट्रेन ngata शुशोद लाजुक चेना जसपा तेने ngata मार देमोरक मगर टेम्पो चाहिँ काम यो चसपोस त्यसम ngata मिउन ला चम शेजुक चोशत पिन सो ngata लोन्जर गोशत पिन कजुक छे छावशत पिन प्रोग्राम पो त्यसम ngata यस तन ला को मसुङ त्यो ngira मिडिया थुर ngata त्यो जरिन जे जुना का तो यु इमिजिएट ngata जोसपा शकमा चिक मन ngata टेम योत met पिन तेने तेना ngata चम सिंगन कन पो ngata को सपोर्ट जोसे सुन्दुस देनाउ जोस पिन चम सिंग ngata ina थुस थोबेत ना yang ngata ngata लद्दाख ना ले ना टेक्से ना शे ना ngata मुशायरा ngata ina जुक मंगबो यक सों बसंग तेगु ना ngata ina थुस थोब कोशस म जरूरी योत पिन सों प तेजम सिंग ngata थुस थोब बयान शॉर्ट अजुक सिना ngata टेम थोब पसंग सों बसंग पहली बार ई तो चला कुन ngata ई उर्दू सेमिनार पो कुमार ngata सों सेनो सों बसंग इना उर्दू ngata ज्ञान लखिरचस ई ngata स्कोप से बोरचस ई सोंचस ई ngata जोर तंगचस ngata संग में खक ngata चम से अजुक योत नगा तो ई तो ngata चोचस बार अजुक छचस पो तेना ngata खक चिक सोर पार्टी सोर ngam म टकपो सोर गेला सोर चीज ने ina दिरिंग ngata अलीगढ़ यूनिवर्सिटी ना गेला ngata को स्कॉलर सोस तेने देना सोला ngata ई कने दिल्ली जेनी अजुक को टीम ते संग चिका संग माना को इंटरनेशनल लेवल का काउ खोंग दुले ती मी गुन ई ngata इजम शॉर्ट नोटिस ngata लेप से ई कने ngata दसा खोंग दरेंगा तो पार्ट निसी ngata अजुक चोसनो गोमा खोंग ई समा रिपीट चोसे अजुक जरे चेस पेरे ngata ना हा गोरा म छेनमो ई उर्दी अजुक ngata अजुक छरुक ता सों पर नेक्स्ट दसा ngata फितोगा ngata yang मुशायरे खोंग दी पार्टी अजुक पो दुलचे से तो ते वन दसा ngata ई का दुली निनो सों पर ई ngata ina ई मी उन थुसे ngata खोंग हा गो चुचे ngata सिल्कन योत ngata एजुकेटेड चम से अजुक ने ई उर्दी उन गेन लखे ना खोंग दिरिंग थुस ज्ञान पिनना वॉइस मैसेज ता ngata छुशोती अजुक का जम से लेब मतब चीज ने दसा ngata बस्तोन ना हिलिंग ते संग लास म मंगबो दुकते ngata सु yang ngata मीटोंस का ने अजुक का ते समय का दुकते ने yang दुन लगांग दुल पसंग ते फे जम मिक लेब मतब सों पसंग इंशाल्लाह उम्मीद ते नाउ चेन मिमाज ला अपील चेन ngata ई उर्दू उन ई चोसुन ngata स्कोप से बोरना शुंगना ngata सिर्फ ग्रोनी का दवा मचवा उन प्रैक्टिकल ग्रोनी का ngata सपोर्ट चोसे ngata संग मा चिक चोसे ई उन ngata गेन लखे ने इन हाइलाइट्स होसे ई उन ngata अल्लाह शु तो प्यार जखम म उम्मीद छन मन सों पसंग आखिरी के ये ते जुन चीज ngata ई ख्याल लद्दाखी जेन जन का अजुई मन हंडे खोई देना दोतपाई दुक चीज ने का तो ngazia yu ngata chuchoti na ngata cho chana yu gazu han chun song pasang tene खोई म हंटे सपोर्ट yu इंशाल्लाह यो चने yang उम्मीद चन yu सोस योत ना का तो ngata केला संग केला टेम्पिंग से यो चने अजु बना yu संग केला ngata yang स्कॉलर क्यों से केला ngata सेमिनार जस्ट तेओ ने उम्मीद नि याले